Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dear viewers, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I am Professor Muhammad Irfan Attari and you are watching my YouTube channel Irfan Business Idea 92. Today we will learn about the Holy Quran or Suratul Ikhlas. इखलास को जो है ना इसकी फजीलत बहुत ज़्यादा है. नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए 1/3 के बराबर है इसकी. अगर कोई शख्स इसको पढ़ेगा एक मरतबा, जैसे कोई हाफिज़ कुरान है, अगर कोई हिफ्ज़ कर रहा है, तो आई वांट टू सजेस्ट दैट पर्सन, उसको चाहिए कि पहला 11वां 21वां, इस तरह दूसरे दिन दूसरा 12वां 22वां, इस तरह 10 दिन में इसको कुरान मजीद कंप्लीट हो जाएगा. तो जैसे इसके 3 हिस्से किए जाते हैं, हदीस पाक में भी इसी तरह है कि जो शख्स इसको एक मरतबा पढ़ता है सूरतुल इखलास को, कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, विद द बेस्ट प्रोनाउंसिएशन पढ़नी है अच्छे तलफ़्फ़ुज़ मखारिज के साथ. तो इंशाल्लाह उसको 10 बारों का यानी 1/3, 2 दफ़ा पढ़ेगा तो 20 बारों का, 3 दफ़ा पढ़ेगा तो मुकम्मल कुरान मजीद का सवाब उसको मिलता है. तो वैसे भी हम बहुत वक्त ज़ाया करते हैं, अगर तस्बीह हाथ में ना भी हो तो ज़ुबान के ऊपर, कारोबार के ऊपर बैठे हुए जो लोग हैं, बिजनेस कर रहे हैं, आ जा रहे हैं, ट्रैवलिंग कर रहे हैं, तो अपने हाथ में तस्बीह रखें. 1 मिनट के अंदर 2-3 मरतबा ये सूरतुल इखलास पढ़ी जाती थी. 3 दफ़ा अगर 1 मिनट में पढ़ी जाती है तो 1 मिनट में एक कुरान मजीद का सवाब मुकम्मल हो जाता है. तो आए विदाउट एनी वेस्टिंग द टाइम चलते हैं. उससे पहले हम पर रिक्वेस्ट है कि काइंडली अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को दबा दें. अल्लाह ताला और उसके प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिज़ा की नीयत से चलते हैं वीडियो के लिए. जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. काफ पेश लाम कुल. काफ मैंने बताया मोटी जो है पढ़ा जाता है. कुल का मतलब होता है फरमा दीजिए, यानी अल्लाह ताला अपने महबूब से फरमा रहा है कि महबूब आप फरमा दीजिए. अल्लाह ताला खुद भी फरमा सकता था, मगर अल्लाह ताला ने अपने महबूब का सहारा लिया, एक वसीला लिया, वसीले से हम तक कुरान पहुंचा. से कह दीजिए. आप पे शू वाव ज़बर वा हुआ, वो ही, अल्लाह इज अल्लाह. हमजा ज़बर हा ज़बर हा, अहद अल दो पेश बट मेक्स यकता दवन. एक आयत तुम्हारी यहाँ पर मुकम्मल हो चुकी है. नेक्स्ट ये भी अल्लाहु समद. हमजा ज़बर लम अल्लाह खड़े ज़बर ला, हमजा ज़बर लम अल्लाह खड़े ज़बर ला, अल्लाह. ये अल्लाह का नाम वी हैव टू रिसाइट विद द फुल माउथ. मोस्टली आई रिकमेंड यू, मैं करता हूँ कि इसको अल्लाह का नाम जब भी यही अरबिक लैंग्वेज में इसको विद द फुल माउथ पढ़ना चाहिए, यानी मुंह भर कर. अल्लाहुस हा पे स्वाद हुस स्वाद वर्षा इन ज़बर मा दाल पेश दू समदू. समद का मतलब होता है बेनियाज, या जो किसी का मोहताज ना हो. तो इसको इंग्लिश में कहते हैं नीडलेसली. क्या कहते हैं? नीडलेसली. अल्लाह का तो अल्लाह ही होता है, द इंटरनल इटरनल द एब्सोल्यूट, बेमोहताज, यानी वो ज़ात जो किसी की मोहताज नहीं है, वो ज़ात जो किसी की मोहताज नहीं है, यानी कि हम उसके मोहताज हैं अल्लाह ताला के. अल्लाह ताला किसी का भी मोहताज नहीं है, यानी अल्लाह ताला को किसी की ज़रूरत नहीं है, हमें अल्लाह की ज़रूरत है. नेक्स्ट लाम ज़बर मीम. लम मैंने ना, और इंग्लिश में कहते हैं नॉट. या लिद, या ज़बर या लाम ज़ेर द लिद, या लिद. दाल कलकला होती है इसको, जैसे रूफ़े कलकला. हाउ मेनी वाइब्रेटेड वर्ड्स आर देयर? देयर आर 5 वाइब्रेटेड वर्ड्स. कॉफ तो बा जीम दाल. कुतुबु जद्दीन, इट इज अ कलेक्शन ऑफ वाइब्रेटेड वर्ड. देयर इज अ कुतुबु जद्दीन, कुतुबु जद्दीन. याद रहेगा इंशाल्लाह, इसको याद रखें. और जहाँ भी ये 5 रूफ आए उसको इस तरह जस्ट लाइक द रबर बॉल होती है, जब हम उसको दीवार पर मारते हैं तो वो पुश होकर वापस आती है, इस तरह ये हरूफ वापस आते हैं. तो या लीद, उसने जना या उसने पैदा किया. जना से मुराद जन्म दिया, यानी अल्लाह ताला ने ही बिगेट्स, ही वाव और एंड लम ज़बर मीम लम. लम में नहीं, नहीं या नॉट, नहीं या नॉट. या पेशवा यू. लाम ज़बर दाल यू लद. ये इस तरह भी होता है जैसे आसमान लादना होता है, यानी तुम ला दो.
یولد تم لاد عثمان، مگر یہاں پہ اس کا مطلب ہے وہ جنا گیا، یعنی اللہ تعالیٰ کسی سے نہیں جنا گیا، اللہ تعالیٰ کو کسی نے پیدا نہیں کیا. ہی از begotten، ہی از ناٹ، یہ ناٹ آ گیا، اس کا مطلب بنے گا لم یولد، ہی از ناٹ begotten، ہی از ناٹ begotten. گیٹ میں نے حاصل کرنا، begotten نہیں، وہ حاصل نہیں ہوا ہوا. اللہ تعالیٰ کسی چیز سے نہیں نکلا، اللہ تعالیٰ پیدا نہیں ہوا کسی چیز سے. یہ سوچنا بھی گناہ ہے. اکثر لوگ سوچتے ہیں، یہ ذہن میں شیطان خیال دیتا ہے کہ جب سب کچھ اللہ نے بنایا ہے تو اللہ کو کس نے بنایا ہے. اس پر علماء نے پنکچولیٹی لگائی ہے، پابندی لگائی ہے کہ اللہ کے بارے میں سوچنا نہیں کہ اللہ کو کس نے پیدا کیا، اللہ کو کس نے بنایا. نہیں، بس اللہ ہے، اللہ ہے، اللہ کو کسی نے پیدا نہیں کیا. واو زبر وا، لام زبر میم، لام ولم اور نہ، اینڈ ناٹ، ولم اور نہ، اینڈ ناٹ. یا زبر آپ کاف کی پیش کو لام سے ملائیں گے، بیکاز there is a shut on the لام، یہ نون نہیں پڑھا جائے گا. یا پہ یا زبر یا کا پہ لام، کل لام زبر لا، یا کل لا، ہا الٹی پہ ہو، یا کل لا ہو. یا کن کا مطلب ہے انگلش میں از کہتے ہیں، یہاں اس کا مطلب ہے لہو، اس کا. لام کیا ہے؟ لیے، یعنی اس، اور یہ ہو جو ہے نا ضمیر ہے اس کا. فار ہم، شاباش. کاپش کو فاپش وہ کوفو، واو دو زبر الف ون. انگلش میں بھی ہے نا، میں نے آپ کو اکثر بتایا تھا کہ قرآن مجید میں تمام زبانیں ہیں. کیوں؟ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو کہا کہ شیطان کو کہا کہ آدم کو سجدہ کرو کیونکہ وہ افضل ہے. اسے حضرت آدم علیہ السلام نے تمام چیزوں کے نام، کلما آدم الاسماء، آدم الاسماء یعنی کہ آدم علیہ السلام تمام چیزوں کے نام، قیامت تک آنے والی بننے والی ہر چیز کے نام ہر زبان میں. تو قرآن میں ہر چیز کا بیان ہے، ہر خشک و تر کا، چھوٹی اور بڑی کا. تو کفو ون سے مراد ہم سر، یعنی یہ سر ہے نا تو اس کے برابر ہم سر، یعنی اللہ کے برابر کا کوئی نہیں. ناٹ ایکویلنٹ ٹو آور اللہ المائٹی، یعنی اللہ تعالیٰ کے برابر کوئی بھی نہیں ہے، سب نیچے ہیں، سب ون ناٹ، یہ سوری احدن، حمزہ زبر آہا زبر آہا دال دو پیش دن احدن. یہاں پہ اگر ہم سٹاپ کریں گے، if we stop here، تو یہ دو جو پیشیں ہوتی ہیں یا دو زبریں یا آخری جو حرف کی حرکت ہوتی ہے آیت سے پہلے، وہ کیا ہو جاتی ہے؟ وہ ٹرمینیٹ ہو جاتی ہے، وہ فنش ہو جاتی ہے، کیونکہ ہم سٹاپ کر رہے ہیں نا، ہم وہاں پہ سانس لے رہے ہیں، رک رہے ہیں. تو احدن نہیں پڑھیں گے، احدن تب پڑھیں گے جب ہم آگے کو ملا کے اس کو پڑھیں گے. ٹھیک ہے؟ احد، ہا نہیں ہے، ہا سینے والا نہیں ہے، ہا تھروٹ ورڈ ہے. یعنی جیسے there are how many throat words are there are 6 throat words، یعنی کہ 6 حروف ہلکی ہیں، حمزہ، ہا، عین، ہا، غین، خا. اوکے، تو کوئی احد یعنی کہ any one equivalent for him، یعنی اس کے برابر کا کوئی نہیں ہے. اب کہتے ہیں یہ تھا لٹرل میننگ آف دا ہولی قرآن، لٹرل میننگ آف دس سورہ اخلاص، یہ تھا لٹرل یعنی کہ لفظی معنی. اب ہم پڑھیں گے اس کا با محاورہ ترجمہ. جی ترجمہ، اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے کہ وہ اللہ ایک ہے، یکتا ہے، اللہ بے نیاز ہے، یعنی وہ کسی کا محتاج نہیں ہے، نیڈ لیسلی ہے وہ. نہ اس نے کسی کو جنم دیا، یعنی اس کو تو اس نے کسی کو نہ پیدا کیا ہے، نہ اس کی بیوی ہے، نہ اس کے بچے ہیں، نہ وہ باپ ہے، نہ وہ بیٹا، یعنی کہ اللہ ہے وہ. ٹھیک ہے؟ وہ کسی سے پیدا نہیں ہوا اور کوئی اس کے برابر نہیں، اور کوئی بھی اس کے برابر نہیں. امید ہے ڈیئر ویورز آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. کائنڈلی اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو پھر ہماری ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر دیں، اچھی نیت کے ساتھ دوسروں کو اسلام کی تبلیغ کرنے کے لیے، سپریڈنگ آف اسلام کے لیے، سپریڈنگ آف دا اللہ المائٹی میسج، یعنی اللہ المائٹی کا جو کلام ہے اس کو پھیلانے کے لیے اپنے بچوں کو بھی سکھائیں اور آگے جو ہے نا وہ اس ویڈیو کو فارورڈ کریں تاکہ ہم سب انگلش بھی، اردو بھی اور عربک اچھے طریقے سے سیکھ سکیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.